अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। हजरत इंसान जो है, मैं और आप जो हैं, हम जिस दुनिया के अंदर रह रहे हैं, हमारी जो नफ्सियात है उसको सामने रखते हुए हम कुछ अच्छी आदत जो हैं उनके हुगर बन जाते हैं, तो बाज बुरी आदत जो हैं और वो भी अनफॉर्चुनेटली इंसान उनको भी कैच कर सकता है। और बुरी आदत जाहिर है एक इंसान की लाइफ को डिस्टर्ब करती हैं, एक इंसान की लाइफ को खराब करती हैं। और जिन बुरी आदत का आज जो है कुछ मुआशरे, पाकिस्तान उनमें से एक है जहां पे ये कॉमन होती जा रही हैं, उसमें से एक है इंसान का पोर्न एडिक्ट हो जाना। किसी भी अगरचे ये किसी भी मुल्क में रहने वाले, अगरचे किसी भी उम्र के जो लोग हैं वो इसका एडिक्ट जो हैं वो इसका शिकार बन सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान ऐसे मुआशरे जो हैं और जो एक खास उम्र है उसमें इम्कानात इसके बहुत बढ़ जाते हैं कि इंसान जो है वो पोर्न एडिक्ट बन जाएगा। लेकिन ये बहुत बुरी एडिक्शन है, कोई भी एडिक्शन अच्छी नहीं होती। आज हम इस पे बात करेंगे कि एक इंसान जो है वो कैसे, इसके मुख्तलिफ पहलुओं पे बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि कैसे क्या साइंस हैं और क्या सिंड्रोम्स हैं कि जिनकी वजह से हम ये समझ सकते हैं कि मैं या फलां बंदा जो है वो पोर्न एडिक्ट बन चुका है। और उसमें जो पहली है वो है कंपल्सिव बिहेवियर, फीलिंग एन ओवरवेलमिंग अर्ज टू वॉच पोर्नोग्राफी इवन इफ इट इंटरफेयर विद डेली लाइफ। अगर ये रोजाना के जो काम काज हैं अगर उनमें इंटरफेयर भी करे फिर भी इंसान इससे बच नहीं पाता। दूसरा जो साइन और सिंड्रोम है वो है अपनी जात के ऊपर हमारा कंट्रोल कम हो जाना, डिफिकल्टी स्टॉपिंग और रिड्यूसिंग पोर्नोग्राफी यूज डेस्पाइट अटेम्प्ट्स टू डू सो। अगर एक इंसान कोशिश करता है लेकिन इससे निकल नहीं पाता तो इसका मतलब ये है कि इंसान जो है वो इंसान इसका एडिक्ट बन चुका। और जो तीसरी जो साइन और सिंड्रोम है वो क्या है, दैट इज नेग्लेक्ट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज, neglecting relationships or other important responsibilities due to pornography use। जब एक इंसान पोर्नोग्राफी की वजह से रोजमर्रा के काम प्रॉपरली कर नहीं पाता, लोगों के दरमियान लोगों से अपने मामलात प्रॉपरली चला नहीं पाता, और फिर क्या है, फिर आगे जो चौथी वजह है, चौथा जो इसका साइन और सिंड्रोम है, कंटिन्यूड यूज डेस्पाइट होम, कंटिन्यूइंग टू यूज पोर्नोग्राफी डेस्पाइट फिजिकल इमोशनल एंड रिलेशनशिप प्रॉब्लम। और फिर जब मसाइल पैदा होते हैं मुख्तलिफ एरियाज ऑफ लाइफ के अंदर, काम काज के अंदर, रिलेशनशिप्स के अंदर, लेकिन इंसान रुक नहीं पाता, तो इसका मतलब भी ये है कि इंसान पोर्नोग्राफी का एडिक्ट बन चुका। पांचवा और आखिरी साइन और सिंड्रोम कहता है कि सीक्रेसी एंड हाइडिंग सीक्रेसी एंड हाइडिंग यूज ऑफ द पोर्नोग्राफी फ्रॉम अदर्स, फीलिंग अशेम्ड और गिल्टी। जब एक इंसान के अंदर शर्मिंदा रहना शुरू हो जाए, एहसास नदामत, एहसास जुर्म उसके अंदर पैदा हो जाए, तो दैट इज कॉल्ड ऑल्सो, ये भी पांचवा और आखिरी साइन और सिंड्रोम है कि एक इंसान जो है वो एक यंगर फोक जो है वो इसका शिकार हो चुका। अब बात आगे आती है कि इसके अगले स्टेप के अंदर हम बात करेंगे कि इसकी वजूहात क्या हैं और इसके लगने के अमकानात क्या हैं, इस पोर्न एडिक्शन के अंदर जाने के अमकानात क्या हैं और इसकी वजूहात क्या हैं। पहली वजह यह है कि ये बड़ी आसानी से एक लोगों की पहुंच के अंदर है, एक स्मार्टफोन, एक कंप्यूटर पे मैसर है। और दूसरी बात क्या है कि जब एक इंसान किसी ट्रामा का, जब बहुत ज़हनी तनाव का शिकार होता है, यूजिंग पोर्नोग्राफी एज अ कोपिंग मैकेनिज्म फॉर ट्रामा स्ट्रेस और इमोशनल पेन, जब एक इंसान जो है वो किसी ट्रामा के अंदर, किसी परेशानी के अंदर जब मुब्तला होता है तो एक कोपिंग मैकेनिज्म के तौर पे, फरार और निजात के तौर पे, और एक इंसान वक्ती तौर पे उसे बुलाने के तौर पर इसको करता है। और तीसरी जो वजह है, तीसरा जो का मुमकिना वजह और जो रिस्क फैक्टर है वो है मेंटल हेल्थ। एक इंसान जो है वो किसी खास तरह की जहनी मर्ज का शिकार होकर इसकी तरफ जाता है। और चौथा और आखिरी जो इसके मुमकिना वजह और जो रिस्क फैक्टर है वो है कि जब एक इंसान के ताल्लुकात जो हैं वो अपने स्पाउस के साथ बहुत खराब हो जाएं,
اپنے رومانٹک پارٹنر کے ساتھ بہت خراب ہو جائیں تو دیٹ کوڈ بی اے ریزن. اور پھر آگے ہم بات کریں گے کہ اس کے ممکنہ طور پہ اس کے کیا اثرات ہیں اور ایک انسان کی نفسیاتی صحت کے اوپر، ایک انسان کی جسمانی صحت کے اوپر. سب سے پہلے ہم بات کریں گے انسان کی جو مینٹل ہیلتھ ہے، اور یہ ڈپریشن اور انگزائٹی اور جو ہے احساس ندامت اور شرمندگی کا احساس، اور ایک انسان کا اپنے بارے میں اپنا امیج، اپنی ذات کے اندر اپنی عزت کا بہت کم ہو جانا. تو یہ ایک پہلا اس کا بہت نیگیٹو اثر ہے. اور دوسرا کیا ہے، انسان کے تعلقات جو ہیں وہ لوگوں سے اور بالخصوص اپنی فیملی سے خراب ہونا شروع ہو جاتے ہیں. اور جو تیسرا اس کا جو اس کا کہہ لیں کہ جو اس کے منفی اثرات ہیں وہ ہے ایک انسانی کی جسم جو ہے، ایک انسان کی جسمانی صحت جو ہے اس کا خراب ہو جانا، اور ایک انسان کی نیند کا ڈسٹرب ہو جانا، اور ایریکٹائل ڈسفنکشن کا ہو جانا، اور انسان کا ڈیکریز لیبیڈو جو ہے یہ اس کی. اور چوتھا اور آخری جو ہے بہت بڑا اس کا جو لاس ہے وہ کیا ہے کہ ایک انسان کے دماغ کے خاص حصے کے اندر بہت سارے مسائل پیدا ہونا، بہت ساری کمپلیکیشنز پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اب ہم بات کریں گے کہ بھائی آخری سٹیپ کے طور پہ ہم یہ بات کریں گے ہم اس سے کیسے ریکور کر سکتے ہیں، ہم اس سے باہر کیسے نکل سکتے ہیں. تو سب سے پہلا طریقہ کیا ہے کہ سیک پروفیشنل ہیلپ، کنسلٹ اے تھراپسٹ، کنسلٹ اے کاؤنسلر اور اے سائیکالوجسٹ. کہ بھئی جو منٹل ہیلتھ پریکٹیشنرز ہیں، جو نفسیاتی امراض کے ماہر لوگ ہیں، ان سے، جو سائیکالوجسٹ ہے ان سے رابطہ کرنا ہوگا. دوسرا کیا ہے کہ سپورٹ گروپ کو جوائن کر لیں. یہ سپورٹ گروپ جو ہیں یہ ہمیں میسر ہیں. سپورٹ گروپ ہمیں کہاں میسر ہے؟ سپورٹ گروپ ہمیں میسر ہیں آن لائن میسر ہیں، بہت زیادہ تو وہاں پہ میسر ہیں. آپ کسی کو جوائن کریں، وہاں اس کے بارے میں رہنمائی بھی ملتی رہتی ہے، موٹیویشن بھی ملتی رہتی ہے. اور جو تیسرا طریقہ ہے وہ ایک تھراپی ہے، کوگنیٹو بیہیویورل تھراپی، سی بی ٹی جو ہے. سی بی ٹی کے لیے بھی ہمیں کسی مینٹل ہیلتھ پریکٹیشنر کے ہاں جانا ہوگا. اور چوتھا اور آخری جو ہے وہ ہے مائنڈفلنس اینڈ سیلف کیئر. ہمیں مائنڈفلنس کرنا ہوگا، سیلف کیئر. مائنڈفلنس یہ کہتی ہے کہ بھئی ماضی کے اندر بہت سارے پچھتاوے ہو سکتے ہیں، لیکن ماضی کے غلط تجربات سے سبق سیکھیں، اس کو جانے دیں. ماضی کے اندر رہنا نہیں ہے، ماضی کے اندر گم نہیں ہونا. مستقبل کے اندیشے ہیں، مستقبل کی ورید ہیں، مگر مستقبل کے بارے میں کچھ پلان ضرور کریں، لیکن مستقبل کے اندر نہیں رہنا، مستقبل کے ورید کے اندر نہیں رہنا. اپنے حال کے اوپر، اپنے لمحہ موجود کے اوپر ہمیں فوکس کرنا ہے، ہمیں کانسنٹریٹ کرنا ہے، تاکہ ہم ان وری سے، جو ماضی کے پچھتاووں سے، مستقبل کے وری سے ہم نجات پا کر اپنے حال کو بہتر طور پر انجوائے کر سکیں. اور جب ہم اپنے حال کو بہتر طور پہ انجوائے کرتے ہیں تو ہم بہتر طور پہ اس میں ایکٹیو ہوتے ہیں. تو اس کا بینیفٹ ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ زیادہ بہتر کارکردگی کا مظاہرہ بھی کرتے ہیں، اور جو کچھ ہم اس لمحہ کر رہے ہیں وہ ذرا دیر کے بعد اس نے ماضی بن جانا. اور پھر اس انداز کے اندر اگر ہم اپنے حال کو بہتر گزارتے ہیں، ہمارا ماضی آٹومیٹیکلی بہتر ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو یہ مائنڈفلنس ہے. اور سیلف کیئر کا مطلب کیا ہے؟ اپنی نیند کا خیال رکھیں، اور اپنی خوراک کا خیال رکھیں، اور اپنی آپ واک کریں، اور آپ اس کے سٹریس مینجمنٹ کریں. اپنی نیند کا، اپنی خوراک کا، اپنی ایکسرسائز کا، اپنے آرام کا، اور آپ دھیان رکھیں اور سٹریس مینجمنٹ کا بندوبست کریں. تو دیٹ از آل کالڈ سیلف کیئر. اب ہم بات یہ ہے، ہم نے پورن ایڈکشن پہ بات کی، اور پورن ایڈکشن جو ہے ہم نے اس کے مختلف پہلوؤں پہ بات کی، ہم نے اس کی صحیح ڈیفینیشن آپ کے سامنے رکھی، اس کے سائن اور سنڈروم آپ کے سامنے رکھے، ہم نے اس کے وجوہات اور اس کے رسک فیکٹر آپ کے سامنے رکھے، ہم نے اس کے منفی اثرات ایک انسان کی نفسیاتی اور جسمانی صحت پر کیا ہوتے ہیں ہم نے اس کے سامنے رکھا، ہم نے ریکوری کی بات کی، ہم نے ٹریٹمنٹ کی بات کی. یہ سارا اس انداز کے اندر پورن ایڈکشن کے مختلف پہلوؤں پر آپ سے بات کی. اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ و ناصر.